बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नूर इस्लाम मदीना टीवी के नाजरीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, बंदा ना चीज़ अल्लामा मोहम्मद कलीमुल्लाह हैदरी आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाजरीन, बात करते हैं फीफा वर्ल्ड कप के ऊपर। ये आलमी सतह का फ़ुटबॉल का मैच है जो कि पूरी दुनिया की जितनी टीमें हैं वो तमाम की तमाम इस वर्ल्ड कप में उन्होंने शरीक हुए हैं और तमाम के तमाम जो हैं वो उन्होंने अपनी टीमों को इस वर्ल्ड कप में भेजा है। नाजरीन, खलीजी ममालिक में ये वाहिद इस्लामी मुल्क कतर है कि जिसको मेज़बानी का इस बार जो है ना उन्होंने कहा है और मेज़बानी भी दी है कि आप जी मेज़बानी करें फीफा वर्ल्ड कप की। पूरी दुनिया की टीमें कतर में आएंगी। इसके लिए नाजरीन कतर ने वो 5-6 सालों से वहाँ पर इसकी तैयारियों में कतर लगा हुआ था। उसने तकरीबन $225 मिलियन जो है उन्होंने इसके ऊपर ख़र्च किया, लगाया, मुख्तलिफ़ ग्राउंड बनाए। चूँकि कतर में पहले ग्राउंड नहीं था, उन्होंने इसके लिए ग्राउंड बनाए और उसके बाद इसकी तैयारी में 5-6 साल लगे रहे। वो उन्होंने 5-6-7 उन्होंने ग्राउंड भी बनाए, उनकी मुख्तलिफ़ तैयारियाँ की, रेलवे का ज़मीन के नीचे से सिस्टम किया, सड़कें बनाई, सड़कों को थोड़ा सा वसी किया, होटल्स वगैरह बनाए ताकि बाहर के जितने लोग आएंगे। ज़री बात है, आलमी सतह का वर्ल्ड कप हो रहा था तो इसकी मेज़बानी जो है ना पहली दफ़ा इस्लामी मुल्क कतर को मिली। और इस वर्ल्ड कप की वजह से सऊदी अरब के कुछ जो है ना कतर के साथ कुछ इख्तलाफात भी हुए हैं और फिर अल्हम्दुलिल्लाह फिर ठीक भी हो गए हैं इस वर्ल्ड कप की वजह से कि आप इसका इनेकाद क्यों करवा रहे हैं अपने मुल्क में। आप इस्लामी मुल्क हैं और बाहर की जितनी टीमें आएंगी वो मगरिब ममालिक की टीमें हैं, वो तो बरहाना सूरत में आएंगे। जितने जो है ना वो शायकीन आएंगे इसको देखने के लिए, वो तमाम के तमाम जो हैं वो बरहाना सूरत में आएंगे। तो आप तो इस्लामी मुल्क हैं। तो इस सूरत हाल में जितने इस्लामी ममालिक थे उन्होंने कतर से खासा नाराज़गी का इज़हार किया। सऊदी अरब का भी काफ़ी इख्तलाफात है इससे, इसकी वजह से रहे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो गए। नाजरीन, सबसे बड़ी बात यह कि कतर ने ये फीफा वर्ल्ड कप करवाया तो है अपने मुल्क में, लेकिन उसके साथ साथ जो प्रेसिडेंट हैं वहाँ के कतर के, उन्होंने एक पैगाम बाकायदा तौर पर दिया और उन्होंने कहा कि जितने शायकीन यहाँ पर आएंगे हमारे मुल्क में वो बरहाना सूरत में नहीं आएंगे, वो पूरा लिबास पहन कर आएंगे। और दूसरी नाजरीन सबसे बड़ी बात यह है कि जब सारे ममालिक उसके ऊपर इस्लामी ममालिक जो है ना वो खासा नाराज़ हुए तो कतर ने सभी को राज़ी किस तरह किया, खुश किस तरह किया कि उसने अपने कल्चर को, अपनी तहज़ीब को, अपनी सकाफ़त को उस फीफा वर्ल्ड कप के ऊपर कुर्बान नहीं किया, बल्कि उन्होंने अपनी उस सकाफ़त और अपनी तहज़ीब को उसी तरह सलामत रखा जिस तरह के दीन इस्लाम ने उनको कहा है। और दायरा क़ैर में रहकर उन्होंने इस मेज़बानी को सरअंजाम दिया और उन्होंने फीफा वर्ल्ड कप को अपने मुल्क में जो है ना उसको करवाया। तो ये तमाम जितनी उन्होंने तैयारियां की हैं ये 5-6 साल से कतर कर रहा था। और नाजरीन, जब तमाम ममालिक उसके ऊपर नाराज़ हो गए, इस्लामी ममालिक, कि आप तो ये फीफा वर्ल्ड कप का जब इनेकाद करवा रहे हैं तो ये सारे बरहाना सूरत में बेहयाई के अड्डे खुलेंगे, शराबें चलेंगी। ज़री बात है, जो गैर मुस्लिम लोग हैं वो तो शराब पिएंगे, यहाँ पर हमारा इस्लाम तो इजाज़त नहीं देता। तो कतर ने सब के दिल खुश कर दिए। उस वक़्त जो प्रेसिडेंट थे कतर के, उन्होंने बयान दिया और बाकायदा तौर पर उन्होंने पूरी दुनिया को एक ख़बरदार किया कि हमारे मुल्क में जितने शायकीन आएंगे ना तो किसी को अलाया कि वो शराब पिएंगे और ना वो यहाँ पर आकर बरहाना सूरत में आ सकते हैं, बल्कि वो मुकम्मल लिबास पहनेंगे और शराब के ऊपर भी पाबंदी है कि वो शराब नहीं पी सकते। और सबसे बड़ी बात यह है कि उन्होंने सड़कों के ऊपर QR का कोड लगाया कि जो बंदा इसको स्कैन करेगा, जब स्कैन करेगा QR के कोड को तो सामने कुरान पाक की आयात मुबारक आ जाएंगी, हदीस मुबारक आएंगी, उससे मुस्तफ़ीज़ होंगे। और तमाम शायकीन को दावत तबलीग पेश की और जितने स्कॉलर्स थे इस्लामी तमाम को वहाँ पर दावत दी, जितने उलमाए कराम थे, बड़े बड़े जितने मुहद्दिसीन थे, शुयूख थे, जितने स्कॉलर थे, तमाम को बुलाकर उन्होंने कहा कि इनको यहाँ पर आप दावत तबलीग पेश करें और यहाँ पर इनको अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात से आगाह करें और इनको अल्लाह और उसके रसूल के पैगामात सुनाएं।
یہاں تک قطر نے اور باقاعدہ طور پر ایئرپورٹ سے لے کر اور جتنے گراؤنڈ ہیں وہاں تک جانے کے لیے جتنے انہوں نے قرآن پاک کی آیات مبارکہ ہیں اور جتنی احادیث مبارکہ ہیں وہ تمام کی تمام انہوں نے آویزاں کی، اور وہاں پر کوئی بھی اس کو پڑھے اور نیچے انہوں نے ہر زبان میں ترجمہ کیا، انگلش میں انہوں نے کیا، فارسی میں کیا، انہوں نے اردو میں کیا ان کا ترجمہ، نیچے انہوں نے جس جہت سے وہ سمجھا سکتے تھے، دعوت تبلیغ پیش کر سکتے تھے انہوں نے کی، اور باقاعدہ طور پر انہوں نے بے حیائی کا جتنے کام ہوتے ہیں انہوں نے اس کے اوپر بھی پابندی لگائی، اور باقاعدہ طور پر وقفہ نماز بھی رکھا کہ جب نماز کا ٹائم ہوگا تو نماز پڑھی جائے گی۔ تو ناظرین، ایک طرف وہ قطر ہے جس نے ایک اسلامی طریقے کے ساتھ اس کو اپنے ملک میں فیفا ورلڈ کپ کو کروایا، اور ایک طرف جب ہمارے ملک میں پاکستان میں ناظرین ہمیں تو شرم آتی ہے کہ جب ہمارے ملک میں پی ایس ایل کے جب میچ ہوئے کرکٹ کے تو 16 دنوں کے لیے ہمارے ملک میں قذافی اسٹیڈیم کے دائیں بائیں جتنی مساجد تھیں ان کو تالے لگا دیے گئے، اس لیے 16 دن وہاں باجماعت نماز نہیں ہونے دی، اس لیے کہ جناب ہم پی ایس ایل میچ کروا رہے ہیں۔ میں کہتا ہوں پاکستان کی جو حکومت ہے ان کو سوچنا چاہیے، کم از کم قطر کو ہی دیکھ لیں کہ اس نے کس طرح دنیا کو دعوت تبلیغ پیش کی ہے۔ اور ناظرین دیکھیں کہ جب انہوں نے اس فیفا ورلڈ کپ کا آغاز ہونے لگا، وہاں پر ٹیمیں کھیلنا شروع ہونے لگیں، تو انہوں نے سب سے پہلے قرآن پاک کی تلاوت کی، اس سے قرآن پاک کی تلاوت کے ساتھ انہوں نے آغاز کیا۔ تو ناظرین ہمارے ملک میں جب پی ایس ایل کے میچ مجھے یاد ہے کہ جب ہونا شروع ہوئے تو اس وقت جب آغاز ہونے لگا تو انہوں نے جناب گلوکار بلوائے، اور وہاں پر جتنے وہاں سنگر تھے ان کو بلوا کر انہوں نے جناب وہاں پر رقص کروائے، اور وہاں پر جناب آتش بازی کی گئی اور وہاں پر ڈانس کیے گئے۔ میں کہتا ہوں ان کو اتنا تو سوچ لینا چاہیے کہ آپ اگر ان کے یہاں پر جو ہے وہ ٹیموں کو بلواتے ہیں اور یہاں پر پی ایس ایل اگر میچ کرواتے ہیں، کم از کم دعوت تبلیغ تو لوگوں کو پیش کریں، کم جس طرح قطر نے اب لوگوں کو ایک پیغام دیا ہے دنیا کو کہ ہم 28 دنوں کے لیے 28 دن وہاں پر ہونا ہے، تو انہوں نے کہا کہ 28 دنوں کے لیے ہم نے اپنی تہذیب کو نہیں بدلنا، ہم اپنی ثقافت کو نہیں بدل سکتے، ہم اپنے کلچر کو نہیں بدل سکتے 28 دنوں کے لیے۔ تو اس وقت جب ان کی ٹیم جو صدر ہے فیفا ورلڈ کپ کروانے والا، جب وہ ان کو ملنے کے لیے قطر میں آیا اور اس کی ان کے ساتھ ایک میٹنگ ہوئی، باقاعدہ طور پر پلاننگ ہوئی کہ آپ کس طرح آپ اس کو اس کو کریں گے، کتنے گراؤنڈ بنائے ہیں، کیا بنایا ہے۔ اس وقت پریزیڈنٹ جو تھے قطر کے انہوں نے اس صدر کو یہ کہا، حالانکہ وہ مغرب کا تھا، انگریز تھا، اس کو کہا کہ آپ جہاں کرواتے تھے پہلے جن ملکوں میں، تو کیا وہاں کی جو ثقافت تھی اور وہاں کا جو کلچر ہوتا تھا اس کو تو آپ کوئی نقصان نہیں دیتے تھے؟ انہوں نے کہا جی نہیں، ہم اس میں کوئی مداخلت نہیں کرتے تھے، جو ان کا کلچر ہوتا ہے وہ اسی میں رہیں، ہم ان کے اوپر اس میں کوئی عمل مداخلت نہیں کرتے تھے۔ تو اس وقت جو قطر کے جو پریزیڈنٹ تھے انہوں نے اس کو کہا کہ جب ہم اپنے ملک میں کروا رہے ہیں تو ہم اپنے کلچر میں بھی آپ کو کوئی مداخلت نہیں کرنے دیں گے۔ اگر آپ کہیں گے کہ ہم اپنے شائقین کو شراب لانے کی اجازت دیں گے تو وہ ہم قطعی طور پر اجازت نہیں دیں گے۔ اگر آپ کہیں کہ ہمارے شائقین برہنہ صورت میں آئیں گے یہاں پر ہمارے قطر میں فٹ بال کا میچ دیکھنے کے لیے، تو ہم برہنہ صورت میں کبھی کسی جو شائقین جو ہیں جو بھی آئے گا ہم اس کو ایئرپورٹ سے باہر نہیں آنے دیں گے، چونکہ ہمارا ایک اسلامی ملک ہے، ہم نے اپنے کلچر کو نہیں بدلنا، ہم اپنی ثقافت کو نہیں بدلیں گے۔ تو ناظرین یہ بہت اچھا پیغام دیا ہے قطر نے دنیا کو کہ آپ ایونٹس کروائیں، لازمی کروائیں، دنیا کی ٹیموں کو بلوائیں، لیکن اپنی ثقافت کو، اپنی کلچر کو کبھی نہ بھولیں، اس کو ہمیشہ لیے یاد رکھیں، اسلام کو ہر جگہ، ہر موڑ، ہر جگہ پر یاد رکھیں۔ دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو اسی طرح غیرت ایمانی کا ثبوت دینے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جتنی ہمارے حاکمین ہیں تمام کو اللہ تعالیٰ جرت ایمانی دکھانے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ آخر میں یہی درخواست کرتا جا رہا ہوں، اگر کسی بھائی نے کوئی سوال کرنا ہو تو ہمارے کمنٹس میں اس میں لازمی سوال کیجیے گا، انشاءاللہ بندہ نچیز آپ کو ضرور جواب دے گا۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔